अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और लाया हूं दो इंटरेस्टिंग न्यूज। एक और कोल बेस्ड पावर प्लांट लगाने की मंजूरी दी गई है। 300 मेगावाट का ये पावर प्लांट कहां लगेगा और सीपैक के इस अहम मंसूबे की दीगर क्या तफसीलात हैं, आज वो डिस्कस करेंगे। जबकि आपको ये भी बताएंगे कि पेशावर में 500 बेड के स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बनाने के लिए सर्वे का आगाज हुआ है। इस हॉस्पिटल की दीगर क्या खसूसियात होंगी वो आज जेर बहस लाएंगे। लेकिन पहले चलते हैं, गवादर में 300 मेगावाट के पावर प्लांट लगाने की मंजूरी दी गई है जो कि कोयले पर चलेगा। ये पावर प्लांट सीपैक के तहत $500 मिलियन में लगकर मुकम्मल होगा और सालाना 2 अरब यूनिट्स सस्ती बिजली मुहैया करेगा। इस वक्त गवादर के लिए जितनी बिजली दरकार है वो हम ईरान से इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि गवादर बिजली की मेन ट्रांसमिशन लाइन के जरिए बाकी पाकिस्तान के साथ अटैच ही नहीं है। कैसी बात है, हमारा इतना अहम शहर बिजली की तारों के साथ कनेक्टेड नहीं है। तो ईरान से हम 104 मेगावाट बिजली लेते हैं और वो भी अच्छी खासी महंगी पड़ती है, 18-19 रुपये यूनिट वाली। इसके बावजूद गवादर में लोड शेडिंग होती है और उस लोड शेडिंग को कवर करने के लिए इंडस्ट्रीज और आम लोग जनरेटर्स इस्तेमाल करते हैं। तो ये पावर प्लांट 2025 के जनवरी तक मुकम्मल होने की डेडलाइन दी गई है। उसके बाद गवादर में लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर 2-3 मसाइल ज़रूर हैं, मैं समझता हूँ उनको भी डिस्कस किया जाना अहम है। पहला मसला, एक तो गवादर को बाकी पाकिस्तान के साथ अटैच करने के लिए एक ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर ऑलरेडी काम हो रहा है। उम्मीद है इसी साल के आखिर तक गवादर बिजली के जरिए बाकी पाकिस्तान से अटैच हो जाएगा। तो उस सूरत में जब पाकिस्तान के पास ऑलरेडी एक्सेस बिजली मौजूद है और हम उसका किराया अदा कर रहे हैं, यूटिलाइजेशन कम है, तो गवादर के अंदर 300 मेगावाट के इस पावर प्लांट लगाने की कोई फिलहाल तुक नहीं बनती। वैसे देखा जाए तो ये प्रोजेक्ट 2015-16 का है, उस वक्त से ज़रूरत थी। अब जब तक ये 2025 तक कमीशन होगा, गवादर ऑलरेडी पाकिस्तान के मेन नेटवर्क के साथ अटैच हो चुका होगा। दूसरा, गवादर को अगर हमने स्मार्ट सिटी बनाना है तो यहाँ पर हमें सोलर और विंड पावर प्रोजेक्ट्स लगाने चाहिए थे, जो कि गुज़िश्ता हुकूमत के अंदर ज़ेर बहस भी आए, हमने उस पर वीडियोज़ भी बनाई। लेकिन एहसन इकबाल साहब ने आकर उसको ऑल टुगेदर चेंज कर दिया है, दोबारा इसको कोयले के ऊपर शिफ्ट करने का ऐलान किया और मंजूरी दे दी है। हाँ, एक चीज़ अभी तय होना बाकी है कि आया ये लोकल कोयले पे चलेगा या कि इंपोर्टेड कोयले पे चलेगा। अगर इंपोर्टेड कोयले पे चलेगा तो एक मरतबा फिर ये डाउट होगा कि जब कभी इंपोर्टेड कोयला महंगा हुआ तो इस पावर प्लांट के क्या मामलात होंगे। तो ये चीज़ें ऐसी हैं जिनका जवाब मौजूदा पीडीएम हुकूमत को देना चाहिए, क्योंकि ये प्रोजेक्ट बहुत ज़रूरी है। लेकिन इसके साथ साथ जो 2-3 इश्यूज़ हैं, अगर उन्हें टैकल नहीं किया जाएगा तो ये कल को पाकिस्तान के लिए एक सफ़ेद हाथी साबित हो सकता है। गवादर की 1.5 लाख आबादी बिजली और साफ पानी जैसे बुनियादी मंसूबों से, बुनियादी ज़रूरियात से आज भी बहुत हद तक महरूम है। और गुज़िश्ता दिनों वहाँ पर जो एहतजाज हुए वो भी बुनियादी सहूलियात के लिए हुए। तो हुकूमतों को थोड़ा टाइम निकालना चाहिए, बलूचिस्तान के सीएम को ठेकेदारों से जान छुड़ाकर एक दिन महीने में गवादर जाके बैठना चाहिए और चीज़ों को हल करना चाहिए। इसी तरह वफाकी हुकूमत को भी एक वजीर महीने में एक दिन के लिए गवादर ज़रूर भेजना चाहिए, ताकि वहाँ की आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके और उनको भी तरक्की होती हुई नजर आए और उस तरक्की में वो शामिल भी हों। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर की जानिब। पेशावर, जो कि पाकिस्तान का इस वक्त छठा बड़ा शहर बन चुका है, 25 लाख आबादी इसकी बताई जाती है और एक ऐसा शहर है जो कि सूबे खैर पख्तूनख्वा के अंदर हॉस्पिटल में एडमिट होने वाले 35% मरीजों को कैटर करता है। यानी कि पूरे खैर पख्तूनख्वा के 35% मरीज सिर्फ पेशावर में एडमिट होते हैं। इतनी ज़्यादा रिलायंस है लोगों की इस शहर के ऊपर। इस शहर के अस्पताल ओवर क्राउडेड हैं, तो यहाँ पर हुकूमत खैर पख्तूनख्वा ने फैसला किया कि एक 500 बेड का स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बनाया जाएगा, जो कि 20 अरब रुपए की लागत से बनेगा और 3 साल में मुकम्मल होगा। एक 100 कनाल रकबा इस हॉस्पिटल के लिए मुख्तस किया गया है। वैसे ये ज़मीन को 20 साल पहले
ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل کالج کے لیے خریدی گئی تھی، لیکن کالج شروع نہ ہو سکا۔ اس زمین کو اب اس ہاسپٹل کے انڈر دے دیا گیا ہے۔ یہ ورلڈ بینک کی ایک سبسیڈری ہے، IFC انٹرنیشنل فائنینشیل کارپوریشن، وہ اس کی فائنانسنگ کے ذریعے رنگ روڈ پشاور کے اوپر تعمیر کیا جائے گا۔ یہ ہسپتال سالانہ 1.5 لاکھ مریضوں کو علاج کی سہولیات مہیا کیا کرے گا۔ اب اس کے لیے جو سروے کا آغاز ہے وہ کچھ اس طرح کیا گیا ہے۔ اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ پشاور میں وہ کون کون سی فیسلٹیز ہیں جو فی الحال اویلیبل نہیں، اور خیر پختونخوا کے لوگ ان فیسلٹیز کے لیے اسلام آباد یا پنجاب کے ہسپتالوں کا رخ کرتے ہیں۔ بڑا اچھا قدم ہے کہ وہ فیسلٹیز مہیا کی جائیں جو ہے ہی نہیں، مثلا جگر کی پیوند کاری یہاں پر نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ کینسر کے ایز سچ بہت زیادہ پیشنٹ ہیں، وہ بھی سرکاری ہسپتالوں میں ٹریٹ نہیں ہو پاتے۔ اس کے علاوہ گردوں کے بہت مسائل ہیں، تو ان چیزوں کو اگر دیکھ کر اور پہلے سے پریمپٹ کر کے ہاسپٹل بنایا جائے گا تو یہ ضرور خیر پختونخوا کے عوام کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہوگا۔ پھر اس کے علاوہ خیر پختونخوا حکومت اسی طرح کے 3 اور ہاسپٹل بنانا چاہتی ہے پشاور کے علاوہ، ایک مالاکنڈ ڈویژن کے اندر، دوسرا لکی مروت میں، اور تیسرا ہزارہ کے اندر۔ وہ بھی 500 بیڈ کے ہاسپٹل ورلڈ بینک کسی سبسیڈری کے ذریعے بنائے جائیں گے۔ پھر پشاور شہر پر ایک بہت بڑا لوڈ افغانستان سے آنے والے مریضوں کا بھی ہے، سرکاری اور پرائیویٹ دونوں جگہ پر۔ افغانستان سے ماہانہ ہزاروں افراد آ کر علاج کرواتے ہیں، اور ہم بھائی چارے کے تحت ان کو انکار بھی نہیں کر سکتے، تو اس لوڈ کو کیٹر کرنے کے لیے بھی یہ ہاسپٹل بہت اہم ثابت ہوگا۔ اب مجھے اس ہسپتال کی قیمت پہ تھوڑا اختلاف ضرور ہے۔ 20 ارب روپے کی لاگت سے صرف 500 بیڈ کا ہاسپٹل مجھے سمجھ نہیں آ رہا، ٹو بی ویری فرینک، کیونکہ ہم نے گزشتہ دنوں آپ کو ایک خبر دی تھی کہ 500 بیڈز کا ہاسپٹل کراچی کے اندر بن رہا ہے، اسٹیٹ آف دی آرٹ۔ وہ ایک چیریٹی آرگنائزیشن بنا رہی ہے، اور اس کا جو ٹوٹل خرچہ بتایا جا رہا ہے وہ 5 سے 7 ارب روپے کا ہے۔ تو یہاں پر تو لینڈ بھی حکومت خیر پختونخوا دے رہی ہے۔ اگر وہ 500 بیڈ کا ہاسپٹل 5 سے 7 ارب روپے میں بن سکتا ہے تو یہ پشاور والا کیوں 20 ارب روپے میں بنے گا؟ اس کا جواب حکومت خیر پختونخوا کو دینا چاہیے، کیونکہ یہ 3 ہسپتالوں کی قیمت میں ایک ہسپتال بن رہا ہے۔ اور اگر اس کو ریشنلائز کیا جائے اور دیکھا جائے کہ اس میں کوئی دہاڑیاں نہیں لگیں گی، لوگ پیسے نہیں بنائیں گے، تو آپ اس پیسے سے دیگر 2 اضلاع جو ہیں لکی مروت اور اس کے علاوہ ہزارہ یا مالاکنڈ، وہاں پر بھی ہاسپٹل بنا سکتے ہیں۔ اوبیسلی آپ نے IFC سے یہ پیسے لے کر بنانا ہے، انہوں نے آپ کو سستی شرائط پر قرض تو دینا ہے، لیکن وہ قرض آپ نے واپس کرنا ہے۔ تو کیوں ہم سستے قرض کے چکر میں ڈبل ٹرپل قرض لیں؟ اس چیز کو ہماری خیر پختونخوا حکومت کو ایڈریس کرنا چاہیے اور عوام کو بتانا چاہیے کہ اس قدر مہنگا ہاسپٹل، یعنی اس ہاسپٹل کے 100 بیڈز کے اوپر 4 ارب روپے لاگت لگ رہی ہے، جو کہ بہت زیادہ ہے۔ ویسے پاکستان میں سرکاری سطح پر 100 بیڈ کے ہاسپٹل پر تقریباً 2 ارب روپے لگتے ہیں، اور اس میں خوب ساری دہاڑیاں شامل ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی تمام آراء سے کمنٹس باکس میں لکھ کر ہمیں ضرور آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔